द होली स्पिरिट सीरीज, और आज हमारा ये सर्मन नंबर 4 है उसका। दिस इज होली स्पिरिट सीरीज 2026। क्या था जी? पाकरू खुदा का, यीशु का रूह है, पाकरू तस्लीस का तीसरा अकनूम, पाकरू खुदा है और को इक्वल विद गॉड एंड गॉड द फादर एंड गॉड द सन। और पाकरू का ज़हूर हमें फ़ायदा पहुंचाने के लिए है, एडिफाई करता है, हमें एडिफिकेशन का काम करता है, तामीर और तरक्की करता है। और यीशु ने भी कहा था मेरा जाना तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद है ताकि दूसरे मददगार को भेज सकूं। और फिर पाकरू अज़ल से है और अबदी है, और पाकरू पुराने अहदनामा में भी फाल था और उसमें हमने मुसलसल देखा पाकरू का काम पुराना अहदनामा में। और फिर एक डिक्लेरेशन थी विच आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू, ऑल ऑफ अस टू से इट एवरी डे। मुझे ये भी पता बहुत सारे लोग बड़ी दफ़ा कई दफ़ा नहीं भी आते, कुछ लोग इसलिए भी छोड़ के साइड पे हो जाते कि यार पादरी यार कलाम सुनाता है, फिर बाद से सुनता भी है। हम तो इबादत अटेंड करने आते हैं, तो इबादत अटेंड करके जाएं पास्टर क्यों पूछते हैं? शायद आपका मकसद होगा खाली इबादत अटेंड करने आना। खुदा ने जो मुझे ज़िम्मेदारी दी है वो इस कलीसिया को तामीर और तरक्की करने की दी है, एडिफाई करने की दी है, उसकी दुल्हन को तामीर और तरक्की करने की दी है, ताकि हम सबको कलाम याद रहे। डिक्लेरेशन क्या थी जी? वाह वाह वाह। पाकरू मेरी शख्सी ज़िंदगी को मुअस्सर और मेयारी मसीही ज़िंदगी बनाता जा। आगे और जुमला आज ऐड हो गया है, ताकि मेरी ज़िंदगी से यस्सु का जलाल मिले। क्योंकि आपकी जब ज़िंदगी मेयारी और मुअस्सर मसीही ज़िंदगी बनती जाएगी तो आप यस्सु को जलाल देते जाएंगे, क्योंकि पाकरू का काम है यस्सु को जलाल देता है। आमीन। और इंग्लिश वालों के लिए मुझे शबिया ने कहा कि इंग्लिश में भी आप बोल दिया करें, और फिर मैं इंग्लिश करने बैठा, कुछ चीज़ें इंग्लिश में होती हैं उसका उर्दू नहीं आपको सही मिल रही होती, लेकिन फिर इंग्लिश मिल गई अच्छी, और उसमें अच्छी जैसी भी है। होली स्पिरिट ट्रांसफॉर्म माय पर्सनल लाइफ to be an effective and excellent Christian, so I can glorify Jesus, to glorify Jesus. Amen. आज के कलाम की तरफ चलेंगे, और ये जो आपको मैंने पिछली दफ़ा आपके मोबाइल्स पे भी लिखवाया था, आप कहेंगे तो मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा ताकि आप उसको पिन कर लेना, ठीक है? म्यूट हटा के मेरे उस मैसेज को मेरे ही मैसेज पे पिन कर लेना। आमीन। कौन कौन ये सोच रहा है यार आज पास्टर साहब में की हो गया, आज लग रहा है ऐसी क्लास ची आया यार, ऐसे लग रहा है, लगना चाहिए। We should feel, yes, I am here to learn. I am here to learn about the word of God. मैं खुदा का कलाम सीखने के लिए आया हूँ। हालेलुया, हालेलुया, आमीन। और आज हम खुदा के कलाम में और आगे बढ़ने को हैं। आज इस सीरीज़ का चौथा सरमन है, और सरमन का जो टाइटल है वो प्लीज़ आप अपने पास लिख लें, जो कि हमारे फ्लायर पे भी मौजूद है। द होली स्पिरिट सीरीज़। क्या है टाइटल? पाकरू मुसन्निफ कलाम पाक, मुसन्निफ कलाम पाक, या पाकरू कलाम पाक का मुसन्निफ, रूहुल कुद्दस कलाम पाक का मुसन्निफ। और उसके लिए हवाला जो हम पहला हवाला पढ़ेंगे वो आप मेरे साथ निकालिए। दूसरा पत्रस उसका पहला बाब, उसकी 19 से 21 आयत तक। और मैं चाहूँगा अगर हम सब अपनी जगहों पर खड़े हों, ये पहला हवाला हम मिलकर पढ़ेंगे। और क्या लिखा है जी? और हमारे पास नबियों का वो कलाम है जो ज़्यादा मोतबर ठहरा, और तुम अच्छा करते हो जो ये समझ कर उस पर गौर करते हो कि वो एक चिराग है जो अंधेरी जगह में रोशनी बख्शता है, जब तक पोप ना फटे और शुभ का सितारा तुम्हारे दिलों में ना चमके। और पहले ये जान लो कि किताब मुकद्दस की किसी नबूवत की बात की तावील किसी के ज़ाती इख्तियार पर मौकूफ़ नहीं, क्योंकि नबूवत की कोई बात आदमी की ख्वाहिश से कभी नहीं हुई, बल्कि आदमी रूहुल कुद्दस की तहरीक के सबब से खुदा की तरफ से बोलते थे। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। इंग्लिश में जो लिखा हुआ है, वी हैव ऑल्सो अ मोर श्योर वर्ड ऑफ प्रोफेसी, और यहाँ पर जो डिफरेंट ट्रांसलेशंस में भी है, जो ज़्यादा मोतबर के लिए मोर श्योर वर्ड ऑफ प्रोफेसी, confirmed beyond doubt,
completely reliable, fully confirmed. We have also a more sure word of prophecy. We also have a more sure word of prophecy. We have a word of prophecy which is fully confirmed, which is confirmed beyond doubt, completely reliable and fully confirmed. Whereunto ye do well that ye take heed, as unto a light that shines in dark place, okay, until the day dawn, the day star, the morning star, okay, until the day dawn and the day star arise in your hearts. Knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. तावील का लफ्ज़ किसी को उर्दू में समझ आया ना? इंटरप्रिटेशन. प्लीज़ जब कलाम पढ़ते हैं तो उसको पढ़ा करें. जो चीज़ नहीं समझ आ रही उसका मतलब देखें. डोंट रन, डोंट गो, उसका मतलब ज़रूर देखें. For the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Spirit. पाकरू की तहरीक में ये लिखा गया. आमीन. आप अपनी जगहों पर तशरीफ़ रखें और खुदा उनके कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबको बरकत मिले. आमीन, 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 आमीन. अब ये जो कलाम का मुसन्निफ है पाकरू है. इस कलाम मुक़द्दस का मुसन्निफ कौन है? इसको लिखने वाले बहुत से हैं उसकी हिदायत में, लेकिन लिखा पाकरू की हिदायत में गया है. और ये कलाम जो है ईमानदारों की ज़िंदगी में पाकरू कलाम को मुतहर्रिक करता है, एक्टिव करता है, अलाइव करता है. पाकरू ईमानदारों की ज़िंदगी के अंदर कलाम को ज़िंदा करता है. और सहीफ़ों का जो मुसन्निफ है, सहीफ़ों का मुसन्निफ कौन है? पाकरू है. मुसन्निफ की बात हो रही है. कुछ लिखारी होते हैं, लिखने वाले होते हैं. अगर मैं कुछ लिख रहा हूँ एंड आई आस्क कि सैमी, एलेक्स, फैसल, तीनों भाई तुम लिखते जाओ और मैं तेज़ बोलूँगा और मैं बोलता जाऊँ. मैं अगर कुछ आपको कह रहा हूँ और आप उसी तहरीक में लिख रहे हो, आप मुसन्निफ हो या लिखने वाले हो? Who is the author? I am the author here, right? इसी तौर पर और जो सहीफ़ों का मुसन्निफ है वो कलाम को जो ज़िंदा खुदा का ज़िंदा और मुअस्सर और हर एक दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ है और जान और रूह और बंद और गूदे को जुदा करके गुज़र जाता है और दिल के ख्यालों और इरादों को जानता है. उस कलाम को ईमानदारों की ज़िंदगी में वो मुतहर्रिक करता है. आमीन. बहुत से लोगों ने, बहुत से ह्यूमन्स ने, इंसानों ने कलाम लिखा जिसमें नबी थे, लीडर्स थे, जिसके अंदर हम रसूलों को देखते हैं. लिखने वाले ये थे, बहुत से लोग थे, लेकिन मुसन्निफ एक ही है. इलाही मुसन्निफ एक ही है. डिवाइन ऑथर एक ही है और वो खुदा का पाक रूह है. आमीन. जिसकी तहरीक में ये कलाम लिखा गया है, जिसके लिए ज़बूर नवीस कहता है ये कलाम, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए क्या है? रोशनी है. और ये कलाम रोशनी है आपके लिए और मेरे लिए. मेरे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है. बहुत दफ़ा हमें इस कलाम में से हम जब उसको पढ़ते हैं, बहुत दफ़ा कहते हैं हमें कलाम समझ नहीं आ रहा है. बहुत दफ़ा हम ये कहते हैं कि हमें समझ नहीं आई कलाम की क्या बात थी. और उसको क्योंकि हम सिर्फ पढ़ देते हैं. इस कलाम के बारे में यिर्मयाह नबी कहता है, ओह तेरा कलाम मिला और मैंने उसे नोश किया. I found your word and I ate it. I ate it. और मैंने उसको नोश किया. जब आप कोई चीज़ खाते हैं तो आप कैसे खाते हैं? किंज खाते हो? वो हमारा नेमाया, उसके दांतों का जब वो बहुत ज़्यादा वो छोटा था जब चर्च शुरू हुआ, नेमाया सबका लाडला था. और वो चर्च के बाद संडे को भी बहुत से लोग थे उसको चॉकलेट्स खिलाने वाले. कहे चॉकलेट दे चक्कर ची आएगा. ही वॉज ऑलवेज वेरी क्यूट. उसको लेकर जाते थे, चॉकलेट्स खिलाते थे, उसके दांत ख़राब हो गए. अब वो जब खाना खाता तो हम उसको देखते थे
سولو کر جاتا تھا, وہ اس کو چو نہیں کر پاتا تھا. آپ سارے جن کے دند ہیں اور اتنے خوبصورت ہیں کہ یوں کہ انہوں نے تو دکھا بھی دیے, آپ لوگ اپنے دانتوں کا صحیح استعمال کرتے ہیں کھانا کھانے کے لیے. آئی ایم ناٹ سیئنگ اینی تھنگ ایلس, لیکن کھانا کھاتے ہوئے کیا کرتے ہیں؟ آئی وانٹ ٹو نو کیا کرتے ہیں کھانے کو؟ آپ اس کو چبا کے کھاتے ہیں, رائٹ. وہ کہتا مجھے تیرا کلام ملا اور میں نے اس کو نوش کیا. کھانے کے لیے, نوش کرنے کے لیے آپ کو اس کو چبانا پڑے گا. آپ کلام کر لیتے ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا کیا ہوا. وہ کہتا ہے تیرا کلام ملا اور میں نے اسے نوش کیا اور تیری باتیں میرے دل کی خوشی اور خرمی تھی, کیونکہ اے خداوند رب الافواج میں تیرے نام سے کہلاتا ہوں. ہاللویا. جب آپ خدا کے کلام کو, اس کو کھانا شروع کر دیں گے, اس کو نوش کرنا شروع کر دیں گے, اس کو لینا شروع کر دیں گے, آپ کے دل کی وہ خوشی اور خرمی بنے گا. کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ اس کے نام سے کہلاتے ہیں؟ کون کون اس کے نام سے کہلاتا ہے؟ ہم اس پہ ڈسکس کر رہے تھے کل. And I loved preparing all this. میں اور شبیہ اس پہ ڈسکس کر رہے تھے. شبیہ نے کچھ پوچھا کہ یہ تیرے نام سے کہلاتا ہوں کتنا خوبصورت ہے, اور ہم اس کے بارے میں بات کر رہے تھے. I don't know, she wanted to hear that or she really asked that. اور میں نے اس کو کہا اس کا وہی مطلب ہے کہ جیسے you are called by my name, میرے نام سے کہلاتی ہے, رائٹ. کس کی منکوہا جی, کس کی بیوی؟ پاسٹر فلیمن جارج کی. اور یہاں پہ ہم کس کی دلہن ہیں؟ واو, یسوع مسیح کی. ہاللویا. اس کے نام سے کہلاتا ہوں. اور خدا کا کلام زندگی بخش ہے, اس کو پڑھنا شروع کر دیں. سب آنکھیں بند کریں. ایک بڑا کٹھن اور مشکل سوال پوچھنے لگوں. کون کون خدا کا کلام روز پڑھتا ہے؟ سب آنکھیں بند. تھینک یو ویری مچ. آنکھیں کھول لیں. یہ پوچھنے کا مقصد یہ تھا, یس یہ ایک بہت مشکل اور سخت سوال تھا. میں جو ایکسپیکٹ کر رہا تھا وہی ہے, اور میں خدا کا شکر کرتا ہوں آپ لوگ کلام پڑھنے والے بہت سے ہیں, لیکن خدا کا کلام پڑھنا شروع کر دیں. بہت سے لوگ محض دعا کرتے رہتے ہیں. اس میں لیڈرز بھی شامل ہیں, اس میں لیڈرز بھی شامل ہوتے ہیں. میں اس کلیسیا کی نہیں, میں اوورال بھی بات کر رہا ہوں. اس میں ورشپرز بھی شامل ہو جاتے ہیں. اس میں خادمین بھی کئی دفعہ, خیر انہوں نے تو کلام بھی تیار کرنا ہوتا ہے اس لیے وہ پڑھتے ہیں. اگر وہ اس کے علاوہ بھی پڑھیں تو بہت سارے خادمین روز کلام پڑھتے ہیں. یہ بڑی خوبصورت چیز ہے. اور یرمیہ کیا کہتا ہے؟ ہاں کلام پلیز ورد کی طرح نہیں پڑھنا ہے. پھر یرمیہ نے کہا میں نے تیرا کلام, مجھے تیرا کلام ملا, میں نے اسے نوش کیا. آپ میں سے بہت سے کلام پڑھتے ہوئے بور ہو جاتے ہیں. کلام سمجھ نہیں آتا. کئی دفعہ کلام سمجھ نہیں آتا, رائٹ. اٹس اوکے. کلام آپ کو سمجھ نہیں آ رہا. ایک بہن کے ساتھ میری بات ہوئی اور مجھے یہ پتا چلا کہ وہ کلام پڑھتی ہیں اور وہ پڑھتی رہتی ہیں اور میں تھوڑا سا حیران ہوا کہ لائک 5 گھنٹے کلام. یار ایڈا تے پادری تو نہیں کلام پڑھدا, اے کی ہو رہا ہے؟ اینڈ آئی آسکڈ ہر, اور مجھے یہ پتا تھا کہ کچھ خرابی ہو رہی ہے. انہوں نے بتایا کہ کوئی پاسٹر صاحب ہیں, انہوں نے ان کو کہا ہے کہ اور ان بہن کا فیملی میں ایک ایشو, کوئی مسئلہ ہے, اور ہم اس کے لیے دعا بھی کر رہے ہیں. اور ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ خدا نے اس مسئلے میں ہمیں فیور بھی دی. بے شک ابھی پورے طور پر وہ ریزالو نہیں ہوا, فتح ہمیں خدا نے دے دی ہوئی ہے. اٹس سیلف جو کچھ پہلے ریزالو ہوا وہ ایک بڑی فتح ہے. ان پاسٹر صاحب نے ان کو کہا آپ نے دن میں 40 باب پڑھنے ہیں کلام میں سے, اور آپ نے بائبل ختم کرنی ہے. اوکے, now here is a technical question or just a simple question. Is this right? جو کہتے ہیں صحیح ہے, that's okay. 40 باب دن میں پڑھنے ہیں. میں جب ان بہن کے ساتھ بیٹھا اور میں نے ان سے پوچھا, کچھ چند دنوں میں وہ دوسری سلاطین پہ بہن پہنچ چکی ہوئی تھی, اور میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے اس میں بڑی خوبصورت چیزیں تھیں, کیا کیا یاد ہے؟
उनको वही याद था जो वो बचपन से ही या वो कलाम में जो उन्होंने पहले सुना और सीखा हुआ था। उनको कुछ भी नहीं याद, कुछ भी नहीं पता कि वो रोज़ जो 40 अबवाब पढ़े हैं कुछ दिन, उसमें से उनके लिए कलाम ने क्या बात की है। कलाम मुक़द्दस ये वो विर्द नहीं है। अगर आप दिन का एक बाब भी पढ़ते हैं और उसके ऊपर आप बैठते हैं, आई एम टेलिंग यू, और मैंने उनको बताया कि कई दफ़ा मैं हफ्ते में 3-3, 4-4 दिन आधे बाब पे ही अटका होता हूँ। वाई? बिकॉज उसमें से अगर कलाम मुझसे बात कर रहा है, कोई वर्स मुझे मिली है, मैं उसका जाके उसकी स्टडी करता हूँ कि उसमें खुदा क्या बात कर रहा है। बाइबल मुकद्दस को ऐसे विर्द की तरह इस तौर पे नहीं पढ़ना। विर्द उसका ज़रूर करें, उसको पढ़ें ज़रूर, लेकिन इस तरह नहीं कि मैंने जी ये ख़त्म कर देना है, मैंने बगैर समझ के कि उसमें क्या लिखा हुआ है वो तो जाने। आप ये तो देखें कि खुदा का कलाम आपके साथ क्या बात कर रहा है। और कई दफ़ा लोग कहते हैं कि पास साहब मैं ना ईमान में कमज़ोर हो जाता हूँ, मैं दुआ भी करता हूँ लेकिन मैं ईमान में कमज़ोर हो जाता हूँ। मेरा मसला है कि मैं ईमान में कमज़ोर हो जाता हूँ। मसला आपका ये नहीं है कि आप ईमान में कमज़ोर हैं, मसला आपका ये है कि आप कलाम नहीं पढ़ते हैं, आप कलाम आप अपने अंदर नहीं लेते हैं। वो कहते हैं जी मेरे अंदर ईमान नहीं है कई दफ़ा, और ये बड़ी ख़ास बात आके वो करते हैं, वो कहते हैं मेरे अंदर ईमान नहीं है या ईमान कम हो जाता है। एंड द थिंग इज़ दिस कि ये नहीं है कि आपके अंदर ईमान नहीं है, आपके अंदर कलाम नहीं है एक्चुअली, और आप कलाम के अंदर नहीं हैं। कलाम आपको ईमान को भी बढ़ाएगा। ईमान कैसे बढ़ेगा? थैंक यू, सुनने वाले कौन है? प्लीज प्लीज रिपीट। ईमान सुनने से, और सुनना मसीह के कलाम से है। प्लीज़ कलाम पढ़िए। रोमियो 10 बाब उसकी 17 आयत है। प्लीज़ कलाम पढ़ना शुरू कर दें। अगर आपको कलाम समझ नहीं आ रहा है, आप पढ़ते हुए बोर हो रहे हैं, कलाम आपसे बातें नहीं कर रहा है, गो बैक एंड आस्क द ऑथर। उसको कहें मुझे ये समझ नहीं आ रहा है, पाकरू रूहुल कुद्दस, पाकरू मेरी मदद कर। ये जो कुछ लिखा हुआ है और यहाँ पर जो हमने देखा है, और हमारे पास नबियों का वो कलाम है जो ज़्यादा मोतबर, कन्फर्म्ड है, बियॉन्ड डाउट है। प्लीज़ याद रखें, खुदा का कलाम बदला नहीं है। हमेशा हम यहाँ से बात करते हैं कि ये कलाम बदला नहीं है, बल्कि क्या करता है, ये बदल देता है। हालेलुया। और तुम अच्छा करते हो जो ये समझकर उस पर गौर करते हो कि वो एक चिराग है, चिराग है आपके कदमों के लिए, जो अंधेरी जगह में रोशनी बख्शता है जब तक पौ ना फटे और सुबह का सितारा तुम्हारे दिलों में ना चमके। इस पे बात नहीं करेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे? जब तक पौ ना फटे, सुबह का सितारा, द मॉर्निंग स्टार, द डे स्टार, यीशु अल मसीह, जब तक वो ना आ जाए। ये उसके रैप्चर की, ये उसकी आमद सानी की बात हो रही है। इसके ऊपर हम फिर किसी वक्त भी बात करेंगे। लेकिन जब आप कलाम पढ़ना शुरू करते हैं, छोटी छोटी चीज़ें जो छुपी हुई हैं, जो आपकी नज़रों से गुजर जाती हैं, उसमें बहुत कुछ लिखा है। और पहले ये जान लो कि किताब मुक़द्दस की किसी नबूवत की बात की तावील किसी के ज़ाती इख्तियार पर मौकूफ़ नहीं है। याद रखें, कोई अपने ज़ाती इख्तियार से, अपनी मर्ज़ी से इसकी इंटरप्रिटेशन जो है वो नहीं कर सकता। या जो कलाम लिखा गया, जो कुछ नबियों को दिया गया, जो कुछ रसूलों को दिया गया, वो उनकी अपनी इंटरप्रिटेशन से मुमकिन नहीं था, वो पाक रूह की मदद से हुआ है। आमीन। अगर आप कलाम पढ़ रहे हैं, बहुत से लोग कलाम सीखते हैं। कलाम किसको और सब बहुत ज़्यादा आता है? एक है जिसको आपसे भी ज़्यादा कलाम आता है। किसको? ओ पास्टर नहीं यार, पास्टर है, पास्टर ਨੂੰ भी आंदा है। या दैट्स राइट, दैट्स राइट, दैट्स राइट, दैट्स राइट। अभी हम उसकी बात कर रहे हैं जिसने यीशु के पास भी जाकर उसको क्या कहा था, उन्होंने कलाम सुना रहा है, यीशु दे नाल एतो एती हो रहा है। अगर आपके साथ कोई ना लिखा है ते हाथ च बखूर लाई हुई दूजी वाली और कह रही जी नहीं जी ऐते समझाओ, उनको जाते नाल गाली नहीं मैं करनी, उन्होंने जी नहीं सॉरी मुझे नहीं कुछ आता। Don't be eye to eye with such person. कलाम
انفارمیشن کے لیے نہیں، پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں، کلام کو جو پڑھنا ہے وہ آپ کے لیے انفارمیشن بھی ہو اور وہ ٹرانسفارمیشن بھی ہو۔ آمین۔ یسوع کے نام میں آپ کی اور ہماری زندگیوں میں کلام کو پڑھنے سے ٹرانسفارمیشن آتی جائے، اور وہ تبھی ممکن ہوگا جب اس کے آتھر سے پوچھیں گے، اس کے آتھر کو کہیں گے سمجھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے، یہ کیا لکھا ہوا ہے، یہ میری عقل سے اوپر ہے، اور اس کی تعویل اور اس کی جو تشریح ہے، اس کی انٹرپریٹیشن ہے، وہ میرے سے نہیں ہو رہی ہے، پلیز میری مدد کر۔ کیونکہ نبوت کی کوئی بات آدمی کی خواہش سے کبھی نہیں ہوئی، بلکہ آدمی روح القدس کی تحریک کے سبب سے خدا کی طرف سے بولتے تھے۔ یہ ان نبیوں کے بارے میں اور تمام ان لوگوں کے لیے جنہوں نے پاک روح کی تحریک میں، اس کی اس انسپریشن میں یہ کلام لکھا ہے۔ اگر آپ کو کلام آپ سے باتیں نہیں کر رہا ہے، پاک روح سے باتیں کرنا شروع کریں، اور جب بھی پلیز میک دس یور ہیبٹ کہ جب آپ کلام پڑھنے لگیں کہیں اے پاک روح، یہ لکھ لیں، اور کلام کو کہیں، اب جو میں لکھوانے لگا تھا آپ کو بات، آپ پاک روح کو کہیں اے پاک روح، تو جو حکمت اور مکاشفہ کا روح ہے، تو جو کلام کا مصنف ہے، مجھے کلام کو پڑھنے اور اس کو سمجھنے میں میری مدد کر، مجھ سے بول۔ اور جب آپ یہ کہیں گے، یاد رکھیں کلام آپ سے بولنا شروع کر دے گا، بائبل آپ سے باتیں کرنا شروع کر دے گی، اور روح القدس آپ کی زندگی میں کلام کو زندہ اور متحرک کرنا شروع کر دے گا۔ اب پاک روح کس طور پہ کلام کا مصنف ہے؟ داؤد، پاک روح نے داؤد کے ذریعے بات کی، کلام لکھوایا پاک روح نے اس کے ذریعے۔ دوسرا شموئیل 23 باب دوسری آیت، اس کی جب پہلی آیت دیکھیں گے تو وہاں پر لکھا داؤد کی آخری باتیں، اور یہ آخری باتوں میں سے داؤد کی ایک بات ہے، اور کیا لکھا ہوا ہے؟ خداوند کے روح نے میری معرفت کلام کیا اور اس کا سخن میری زبان پر تھا۔ ہاللویا۔ اب پیچھے آ جائے، کدھر گئی آیت؟ Wow. The Spirit of the Lord spake by me and His word was in my tongue. یہ وہاں پر اگر دیکھیں گے تو اس کی ٹائٹل ہی جو ہے داؤد کی آخری باتیں، A mighty man of God. اپنا اچھا وقت گزار چکا ہے، کتنے زبور لکھ چکا ہوا ہے، کتنا کچھ خدا کے کلام کے بارے میں کہہ چکا ہوا ہے، اور کہتا ہے خداوند کی روح نے میری معرفت کلام کیا اور اس کا سخن میری زبان پر تھا۔ سخن is the word. The Spirit of the Lord spoke by me and His word was on my tongue. Hallelujah. داؤد اپنی زندگی کے اواخر اور آخر کے دنوں میں اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ پاک روح ہے جس نے میری مدد کی، اور پاک روح کی ہدایت اور تحریک میں یہ کلام لکھا گیا ہے، اور جو کچھ میں نے کہا، جو کچھ میں نے لکھا، وہ پاک روح کے وسیلہ سے تھا، خدا کے روح کے وسیلہ سے تھا۔ آمین، ہاللویا۔ اور ہم دیکھتے ہیں یہ کچھ جو ٹائٹل آپ کو دیا ہے اس کے ساتھ ورسز بھی تو ہونی چاہیے۔ آج صبح ہم بات کر رہے تھے مرکز بھائی اور باجی سے کہ جب ہم یہ چیز ڈسکس کر رہے تھے تو ہم یہی بات کر رہے تھے کہ ایک چیز جو خدا کے کلام کے ساتھ آپ نے پرکھنا کیسے ہے، پاسٹر کہہ رہا ہے، پاسٹر نے کہہ دیا تو اوکے ہے، یہ پڑھی لکھی کلیسی ہے، دیٹ از آل وی گاٹ کے لا کے آندی ہے اینڈ وی لو اٹ۔ اگر آپ کو کچھ کہے اور وہ اس کلام میں موجود نہیں ہے، یہ نہیں کہ حرف بحرف، اس کا مطلب، اس کا مقصد بھی ہے لیکن توڑا مروڑا ہوا نہیں۔ always test with the written word. آمین۔ پطرس بھی اس بات کا جو بیان کر رہا ہے اعمال میں، اعمال پہلا باب 16 آیت میں لکھتا ہے، اے بھائیو نوشتے کا پورا ہونا ضرور تھا جو روح القدس نے داؤد کی زبانی اس یہودا کے حق میں پہلے سے کہا تھا جو یسوع کے پکڑوانے والوں کا رہنما ہوا۔ اور پہلا باب اس کی 20ویں آیت میں بھی لکھتا ہے، کیونکہ زبور میں لکھا ہے کہ اس کا گھر اجڑ جائے، تھینک یو ویری مچ، اجڑ جائے اور اس میں کوئی بسنے والا نہ رہے، اور اس کا عہد دوسرا لے لے۔ اگر آپ ان زبوروں کو لکھنا چاہتے ہیں اپنے پاس
زبور 69 25 to 28 اور زبور 109 8 سے 15 آیت ہے. اور اسی میں آگے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں اعمال میں اور ایسے حوالہ جات ملتے ہیں, لیکن میں یہ اعمال کے 2 حوالہ جات سے پھر آگے ہم گوئنگ کوئک. اعمال 28 باب اس کی 25 سے 27 آیت میں پولس وہاں پر موجود ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے, اور جو ڈاکٹر لوکا لکھ رہے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جی وہ یہ بات کر رہا تھا وہاں پر کہ روح القدس نے یسایہ نبی کی معرفت تمہارے باپ دادا سے خوب کہا تھا کہ تم کانوں سے سنو گے اور ہرگز نہ سمجھو گے. یہ یسایہ کا 6 باب اس کی 9 سے 10 آیت ہے. اور یہ چیزیں پاک روح نے آلریڈی ڈفرنٹ وقتوں میں ڈفرنٹ لوگوں سے, اگر آپ دیکھیں گے اناجیل دیکھیں گے تو کیسے ڈفرنٹ جگہوں پہ ڈفرنٹ وقت میں ڈفرنٹ رائٹرز نے لکھا, پورا کلام ڈفرنٹ رائٹرز نے لکھا. نہ اس وقت انٹرنیٹ تھا, نہ اس وقت چیٹ جی پی ٹی تھا, نہ اس وقت جیمنائی تھا, نہ اس وقت کلاڈ تھا, کچھ بھی نہیں تھا. پر ایک سب سے خوبصورت, and that's not artificial intelligence, that the Holy Spirit intelligence, جو پاک روح موجود تھا, ہاللویا, جو کلام کا تحریک دینے والا, کلام کو لکھوانے والا. اور کیسے وہ ساری باتیں, ان کے پاس ایک دوسرے کو کلام بھیجنے کے لیے بھی نہیں ہے, اور وہ ساری باتیں اس سے جسٹیفائی اور اکٹھی مل رہی ہیں ساری باتیں. آمین. آپ میں سے کتنے ریلی ریس کو جانتے ہیں؟ ریلی ریس جو کار کی ہے, آپ لوگوں نے کبھی وہ ریس دیکھی ہے جس میں ڈرائیور بیٹھے ہوتے ہیں, اتنے ہیلمٹ بھی پایا ہوتا, پتہ نہیں کنا کچھ ہوتا ہے, اور ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں, دے ڈرائیو سو فاسٹ. کبھی وہ ریس آپ نے دیکھی ہے جو ریس ہے وہ ان علاقوں میں ہوتی ہے, یہ ہائی سپیڈ پہ ڈرائیو کیا جا رہا ہوتا ہے, کس میں مڈ بھی وہاں پر ہے, وہاں پر گارا ہے, بارش ہے, وہاں پر آپ پہاڑوں میں وہ ڈرائیو کر رہے ہیں اور بڑے سپیڈ کے ساتھ اور شارپ کروز پہ ڈرائیو کر رہے ہیں. ڈرائیور کے ساتھ ایک کو ڈرائیور ہوتا ہے, اور کو ڈرائیور کیا کر رہا ہوتا ہے, کسی کو پتا ہے اس کا؟ if anyone knows, come here, جلدی سے میرے ساتھ آؤ, میرا کو ڈرائیور بن جاؤ. اب ہی از مائی کو ڈرائیور, ٹھیک ہے, اور کو ڈرائیور کے ہاتھ میں ایک چیز ہوتی ہے جو صرف اور صرف اس کا دھیان اس کے اوپر ہوتا ہے, اور وہ میپ ہوتا ہے, اور وہ اس کو پریسائز ڈائریکشنز دے رہا ہوتا ہے کہ رائٹ ٹرن, لیفٹ ٹرن. آپ نے مجھے جب بتانا ہے رائٹ ٹرن, لیفٹ ٹرن, آہستہ ہو جاؤ, آگے اور تیز کر لو, اتنا کرو ایسے ہے, اور آگے خطرہ ہے. بات یاد رکھیں, ڈرائیور کو کچھ نظر نہیں ہے, ڈرائیور اس روڈ کو بہت دور تک نہیں دیکھ سکتا ہے, اس کو پتہ نہیں ہے کہ آگے اتنا شارپ کرو آنے والا ہے, آگے سے مجھے تیز کرنا ہے یا کم کرنا ہے. He must trust his fellow driver. اس کو اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے کو ڈرائیور کو فالو کرنا ہے, ٹرسٹ کرنا ہے, تے مروانا دینا, اس کو ٹرسٹ ہوتا ہے. Now we are going fast, اور وہ بڑی تیز جا رہے ہوتے ہیں, اور وہ ہم جا رہے ہیں 210 کی سپیڈ پہ, you direct me, اور میں صرف ویسے ہی کروں گا. اوکے طارق, come on. There is a left, sharp left. Yes. گولی کرا دے یار تو. There is a left, sharp left, and I did it. Yes. Now straight. Straight. Okay, اب میں straight ہوں, straight جا رہے ہیں. Speed slow. There is a ramp like this. Speed up. Take a right. Very good, sharp right. Slow down. Take a left. Speed up. That's how this race works. Thank you very much, my co-driver. آپ یاد رکھیں کہ شاید یہ جو کو ڈرائیور ہے اس کے پاس جو کوآرڈینیٹس ہیں, جو جی پی ایس ہے, جو میپ ہے, اس میں غلطی ہو سکتی ہے, لیکن آپ کا جو ساتھی ہے اس کے پاس اس سے کسی غلطی کی گنجائش نہیں ہے, وہ کوئی غلطی نہیں کرتا ہے. ہماری زندگی بھی سپر فاسٹ ہے. دبئی والو, زندگی تو بڑی سپر فاسٹ ہے. کس کو یاد ہے کہ کل 2026 شروع ہوا تھا اور آج سپٹمبر ختم ہو گیا ہے؟ کس کو یاد ہے؟ اگر آپ کا میرا سپٹمبر ختم ہو گیا آج. یس, بیکاز آئی نو کہ 10 دن کے اندر سپٹمبر نے ختم ہو جانا ہے. لائف از فاسٹ, اٹس سپر فاسٹ.
इट इज सो फास्ट, और उसमें आप इतनी सारी चीजें करते हुए घर को, जॉब को, कलीसिया को, और कलीसिया सिर्फ संडे नहीं है, कपल्स को, फैमिलीज को, अपने खानदान को, खानदानों को, एक दूसरे को देखते हुए इसमें एरर्स की बहुत बड़ी गुंजाइश है। आपके एक्सीडेंट्स हो सकते हैं, लेकिन एक बात याद रखें, जब पाकरू आपको बताएगा, और अपाकरू को पता है कि आगे क्या है, पाकरू को रास्ते का पता है, और पाकरू आपको बताएगा। और जब आप ये कलाम पढ़ना शुरू कर देंगे, इसके अंदर से आपको ज़िंदगी का रोड मैप मिलना शुरू हो जाएगा। हालेलुया। और पाकरू इस कलाम को ज़िंदा करता जाएगा, पाकरू इस ज़िंदगी के कलाम को आपके अंदर बढ़ाता जाएगा। रूहुल कुद्दस पाक कलाम का मुसन्निफ, नबियों को इल्हाम देने वाला, सच्चाई का उस्ताद है। आगे हम ये सारे हवाले भी देखेंगे, सच्चाई के बारे में बताने वाला है। पाकरू हिकमत और मुकाशफा का रूह है, जो ईमानदारों पर खुदा के कलाम को आश्कार करता है। पाकरू खुदा बाप को और खुदा बेटे को ईमानदारों पर आश्कार करता है, रिवील करता है, रिवील करता है। आमीन, हालेलुया। एक हवाला और हम पढ़ेंगे और उसके बाद हम जल्दी से इसको वाइंड अप करेंगे। दूसरा तिमोथियस 3 बाब, उसकी 16 और 17 आयत। ये बहुत खूबसूरत हवाला है। हर एक सहीफ़ा जो खुदा के इल्हाम से है, तालीम और इल्ज़ाम और इस्लाह और रास्तबाजी में। दूसरा तिमोथियस 3 बाब 16-17। कैन वी ऑल रीड इट टुगेदर? कम ऑन, रीड इट। मैं नहीं पढ़ रहा हूँ। आमीन। ताकि मर्द खुदा और हर एक शरारत के लिए तैयार हो जाए। जब तक आप कलाम को ऊपर जो कुछ वो करता है उसको करने नहीं देंगे, तो फिर आप नेक काम नहीं, शरारती काम करेंगे, शरारत के, फूट के। और हर एक नेक काम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। ऑल द स्क्रिप्चर इज गिवन बाय इंस्पिरेशन ऑफ गॉड। यहाँ पर ग्रीक वर्ड जो यूज हुआ है उसका मतलब है गॉड ब्रीथ्ड, एंड इज प्रॉफिटेबल फॉर डॉक्ट्रिन, फॉर रिप्रूफ, फॉर करेक्शन, फॉर इंस्ट्रक्शन इन राइचियसनेस, दैट द मैन ऑफ गॉड मे बी परफेक्ट थ्रू फर्निश्ड अनटू ऑल गुड वर्क्स। यहाँ पर ग्रीक वर्ड जो है इसके लिए जो लिखा गया है इंस्पिरेशन के लिए, वो है थियोपनायोस्तास। इजी था ना? थियोस गॉड एंड PNEO, न्यो, टू ब्रीथ, टू ब्लो, खुदा का सांस, इंस्पिरेशन। ये कलाम खुदा की सांसें हैं, एसेंस ऑफ गॉड। The word is essence of God. और इसको जिंदा करने वाला हमारी ज़िंदगियों में पाकरू है। हालेलुया। और ये काम क्या करता है? ये तालीम, डॉक्ट्रिन के लिए ये ज़रूरी है। पाकलाम और तालीम और कौन देता था? यीशु मसीह आया, उसने तालीम दी। पाकरू आज भी हमसे बात करता है, तालीम और तरबियत हमारी इसमें से करता है, जो कलाम भी करता है, इल्ज़ाम। और इसमें ऊपर की जो पहली आयत है, मैं उसी को पढ़ रहा हूँ, उसमें से जो चीज़ें हैं मैं वो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। कौन कौन सी हैं? तालीम, इल्ज़ाम, इस्लाह और रास्तबाजी में तरबियत करने के लिए फ़ायदेमंद भी है। और इसी पे हम बात कर रहे हैं। इल्ज़ाम, कन्विक्ट किसने किया था? कौन करता है? यीशु मसीह जब आया उसने कन्विक्ट भी किया, उसने मुर्दे इल्ज़ाम भी ठहराया, उसने लोगों को निजात के लिए कन्विक्ट किया। और अब ये काम कौन करता है? कौन करता है? पाकरू करता है। मैंने इसके हवाले इसलिए नहीं दिए क्योंकि ये अलग से चैप्टर्स हैं जिसमें आपको मैं हवाले दूंगा, और कलाम पाक भी वही करता है। उसके बाद करेक्शन कलाम करता है, इस्लाह कलाम करता है। यीशु मसीह जब था उसकी ज़मीनी खिदमत में, वो क्या करता रहा है? वो आंखें बंद कर लेता था, वो इस्लाह करता था। वो जाके इस्लाह नहीं करता था। हेलो,
آج یہ ہوا ہے، میں سوچ رہا ہوں اس کا کچھ کروں. اے بندے نے یہ کیا، بی بندے نے یہ کیا ہے. اینڈ بائی دا وے ریممبر چرچ، اینڈ آئی ایم سیئنگ اٹ بلنٹلی، جنہوں نے مجھے اجازت دی ہوئی ہے اصلاح کی، فرسٹ آف آل ڈونٹ گیو می دا پرمیشن اینڈ آئی ٹیک دیٹ پرمیشن. میں اتھارٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں. I am saying it with authority. If you are in worship team, if you are in leadership, if you are in kids mentorship, youth mentorship, ushers, deacons, everyone, and if you are in church, this is my right. یہ مجھے خدا نے دیا ہے، آپ دیں نہ دیں. لیکن جہاں پہ آپ مجھے فل سٹاپ لگائیں گے، کئی میرجز میں کپلز کو پتہ ہے میں ان کے ساتھ لڑ بھی لیتا ہوں، ان کو میں ڈانٹتا بھی ہوں، انہوں نے چھڈو میں انہوں دے ماں پیو دے نال بھی لڑ لینا. ٹرسٹ می. دھمکیوں کے ساتھ، دھمکیوں کے ساتھ کی مراد یہی ہے، دھمکی کے ساتھ. حق سے کہہ رہا ہوں کیونکہ اب وہ ہمارے بچے ہیں، اور خدا کا شکر ہے کہ زندگیاں اچھی اور بہتر ہو رہی ہیں. اصلاح یسوع کرتا تھا. یسوع جا کے رکتا نہیں تھا، وہ اصلاح کرتا تھا. پلیز میرے ساتھ صلاح کر لیں کہ آپ نے مجھے اصلاح کرنے دینی ہے یا نہیں. میں پلپٹ سے کہہ رہا ہوں. بیچاری ورشپ ٹیم تو they been listening to so many things، چپ کر کے پہلے سنتے رہتے ہیں ڈانٹ، بعد میں آدھے پونے گھنٹے کے بعد 2 دن کے بعد وہ پاسٹر صاحب ایسے نہیں تھا، ایسے تھا. تو وہ کہتے ہیں یار دس دیا کرو، ویسے تو تانوں تگڑا ماندا ہے، ہلو پاسٹر جی ہاؤ آر یو. بٹ دا لیسن، کلام اصلاح کرتا ہے. بہت سارے کلام اس لیے پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ کلام آگے سے بات کر رہا ہوتا ہے. کلام پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا ہے؟ کلام ڈیلی پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا ہے؟ میاں بیوی کون ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور جن کے بچے ہیں، جن کے ماں باپ ہیں، بہن بھائی ہیں، یہ جا کے آپ ان کے ساتھ پریکٹس کر سکتے ہیں. اور جو میاں بیوی اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں کہ ہم ڈیلی خدا کا کلام پڑھیں گے. اپنے ہسبینڈ وائف کو دیکھ کے پلیز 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 ہم ڈیلی خدا کا کلام پڑھیں گے. اور آپ مجھ سے پوچھیں گے اور میں آپ سے پوچھوں گا. کہو ہاں جی پلیز ایک دوسرے کو دیکھ کے کہیں. ہسبینڈ وائف پلیز ایک دوسرے کو دیکھ کے کہیں کہ ہم ڈیلی کلام خدا کا پڑھیں گے اور سمجھ کے پڑھیں گے، پاکرو کی مدد کے ساتھ پڑھیں گے. اور جو دوست بیٹھے ہوئے ہیں جو دوجے نو کہہ رہے ہوئے تم نہیں پڑھنا، تیرا مینوں پتہ ہے، وہ انہوں دسے، ہم دونوں پڑھیں گے. آمین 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 آمین. کلام اصلاح کرتا ہے، پاکرو اصلاح کرتا ہے، یسوع بھی اپنی زمینی خدمت میں اصلاح کرتا رہا، اور یہ سب کچھ راست بازی میں تربیت کے لیے ہے. یسوع مسیح راست بازی کے لیے ہمارے لیے قربان ہوا ہے. پاکرو ہمیں راست باز بناتا ہے. پاکرو کا بھی یہی کام ہے کہ وہ ہمیں راست بازی میں بڑھاتا ہے، اور کلام راست بازی میں تربیت کرتا ہے تاکہ یہ سب کچھ پروفیٹیبل ہو، فائدہ مند ہو. یسوع کا آنا ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہوا. کیا فائدہ ہوا آپ کو اور مجھے؟ کیا فائدہ ہوا ہے؟ نجات. خوبصورت فائدہ، سب سے بڑا فائدہ کہ ہم نے نجات مل گئی. اس نے اپنا لہو بہایا اور ہمیں اپنا بنا لیا. اور پاکرو کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہے. پاک کلام فائدہ مند ہے تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے. پاکرو یسوع کی مانند بناتا ہے جو کامل ہے. لمحہ بلمحہ اس کی شبیہ پر، اس کی صورت پر ڈھالتا جاتا ہے. اور وہی روح القدس جس نے موسیٰ کو تحریک دی، وہی روح القدس جو داؤد کے وسیلہ سے بولا، یسایہ کو جس نے سچ بتایا اور اس پر آشکار کیا، جس نے رسولوں کی رہنمائی کی، وہی روح القدس آج ایمانداروں کو خدا کا کلام سکھاتا ہے، یاد دلاتا ہے، اس کی روشنی سے منور کرتا ہے اور ہماری زندگیوں میں کلام کو زندہ کرتا ہے. آمین. اور اس کا اطلاق ہماری زندگیوں میں جب وہ کرتا ہے اور وہ ہمارا مددگار اس کو اپلائی ہماری زندگیوں میں کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے. آمین. روح القدس نہ صرف خدا کے کلام کا مصنف ہے بلکہ اس کا سب سے بڑا استاد بھی ہے.
An author could be the best teacher. An author could be the best interpreter as well. पाकरू खुदा के कलाम का ना सिर्फ मुसन्निफ है, बल्कि उसका सबसे बड़ा, सबसे खूबसूरत, सबसे मुस्तनद उस्ताद भी है और उसका तर्जमान भी है, उसको इंटरप्रेट भी करता है वो। और वो पाक सहीफ़े जो उसके वसीले से लिखे गए हैं और अब हमारे दिलों को उनको समझने और उसको जीने के लिए खोल देता है। आमीन। खुदा का कलाम खुदा के दिल का निचोड़ है जो उसके रूह के वसीला से लिखा गया है, और पाकरू बातन में आग लगाता है कलाम के वसीला से। यर्मिया 23 बाब उसकी 29 आयत में लिखा है, क्या मेरा ये कलाम आग की मानद नहीं है? खुदावंद फरमाता है, और हथौड़े की मानद जो चट्टान को चकनाचूर कर डालता है, ये उसका कलाम का काम है। हालेलुया। और पाकरू दिलों और ज़िंदगियों को पाक कलाम की रोशनी से रूशनास कराता है और हमारी ज़िंदगियों को कलाम की रोशनी से मुनव्वर और रोशन करता है। एक अगर डोंट टेक इट एज अ थियोलॉजी बट एक एनालॉजी है कि अगर पाक कलाम लकड़ी है एंड बड़ा प्यारा फॉरेस्ट खुदा ने लगाया है पाकरू के वसीला से, इसके अंदर बड़ी खूबसूरत लकड़ियाँ मौजूद हैं। हर रोज़ के लिए एक खूबसूरत सबसे महंगी लकड़ी इसके अंदर मौजूद है, लेकिन लकड़ी आग के बगैर जलती नहीं रहती और आग बगैर लकड़ी के बहुत ज़्यादा देर तक जलती नहीं रहती है। पाकरू वो आग है, जब आप इस लकड़ी को अपनी ज़िंदगी में लेंगे, इस लकड़ी को अपने ऑल्टर पर लेकर आएंगे, तो इस लकड़ी को आग जलाएगी जो लगेगी वो पाकरू की है, और पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर उस आग को जारी और सारी रखेगा और आपकी ज़िंदगी के अंदर वो पैशन और वो जज्बा और वो जोश जो खुदा के कलाम को पढ़ने का है, खुदा के कलाम को समझने का है, खुदा के कलाम पर अमल करने का है, वो उसको जारी और सारी करेगा। आमीन, आमीन। यीशु के नाम में आमीन। आए अपनी आंखों को बंद करें। कहें पाकरू, कहें पाकरू अच्छे मददगार, तू जो इस कलाम का मुसन्निफ है, मुझे इस कलाम को समझने, इसको अपनी ज़िंदगी में रख दे और इस कलाम में बढ़ने की लिए मेरी मदद कर। इस कलाम को मेरी ज़िंदगी में, इस कलाम को मेरी ज़िंदगी में, इस कलाम को मेरी ज़िंदगी में पाकरू ज़िंदा कर दे, ताकि मैं इस कलाम को जीना शुरू कर दूँ जो खुदा के दिल की अक्कासी करता है। पाकरू मेरी मदद कर, यीशु के नाम में, आमीन।